बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, रिजवान खान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं रिजवान खान यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ एक गैर मुल्की रेडियो वेब टीवी ने शिकागो अमेरिका से मेरा इंटरव्यू बराह रास्त नशर किया। ये इंटरव्यू ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी ने शिकागो अमेरिका से पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 11 बजे जो है बराह रास्त नशर किया। उस इंटरव्यू में मुल्क की मौजूदा सियासी, माशी और एनर्जी क्राइसिस के हवाले से भी बात हुई, और ख़ास तौर पे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में सियासी सूरत हाल के हवाले से भी बात की गई। और हमारा फोकस था डेरा इस्माइल ख़ान में बुनियादी सहूलियात की फराहमी और तरक्याती मनसूबों के हवाले से कि किस सियासी जमात ने अपने दौर इक़्तिदार में डेरा इस्माइल ख़ान की तामीर तरक्की में अहम किरदार अदा किया, जो गुज़र गए या जो अभी मुंतखब नुमाइंदे मौजूद हैं। इनकी कारकर्दगी के ऊपर भी बात हुई और एक तवील इंटरव्यू था। हमारे चाहने वालों ने वो देखा, हमारे व्यूवर्स ने देखा, दोस्तों ने देखा। तो बहुत से लोग रात को देर तक इंटरव्यू शाया होने की वजह से देख ना सके और सुन भी ना सके, तो उन्होंने पर्सनली तौर पे मुझसे रब्ता किया कि इस इंटरव्यू को आप हिस्सों में तकसीम करके दोबारा अपलोड करें अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर, ताकि आसानी से हम उसको देख भी सकें और सुन भी सकें। तो मैंने उसको हिस्सों में तकसीम करके जो है ना दोबारा तैयार किया है, और आज मैं जो है उसका पहला पार्ट जो है वो यूट्यूब चैनल पे, अपने यूट्यूब चैनल पे डाल रहा हूँ। तो देखिएगा, सुनिएगा। और एक काविश थी, क्योंकि ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी की जो इंतज़ामिया है, ख़ास तौर पे हमारे भाई, हमारे दोस्त मोहम्मद तौसीफ़ सदीकी साहब, ये पाकिस्तान के मसाइल के ऊपर बड़ी जामे प्रोग्राम करते हैं। और उन्होंने मेरे पेजेस के ऊपर, मेरे न्यूज़ पेज के ऊपर, मेरे पर्सनल पेज के ऊपर हमारी एक्टिविटीज़ देखी, तो उन्होंने रब्ता किया कि जो है बहैसियत सहाफ़ी आप जो है अपने इलाके की तर्जुमानी भी करें, सियासी सूरत हाल पर भी बात करें। तो फिर उसके ऊपर कल जो एक इंटरव्यू हुआ, वो इंशाल्लाह मैं हिस्सों में उसको मैंने तकसीम किया है। तो वो उसका पहला हिस्सा जो है आज मैं रात को अपलोड करूँगा। देखिएगा और अपना फीडबैक दीजिए। बहुत शुक्रिया रिजवान साहब कि आपने हमारा प्रोग्राम है ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर। आपका बहुत बहुत शुक्रिया है कि आप इतनी दूर बैठ के खुसूसन पाकिस्तान और पाकिस्तान के पसमानदा इलाकों आवाज़ बने हुए हैं और पूरी दुनिया को आवाज़ हमारी सुना रहे हैं और हमारे मसाइल पे भी बात कर रहे हैं। अल्लाह पाक आपको और ज़िंदगी वेब टीवी की पूरी टीम को सलामत दे और अपनी ज़मान में रखे, और यकीनन मुबारकबाद के मुस्तहिक है आपकी और आपकी पूरी टीम। बहुत शुक्रिया रिजवान साहब। मुल्क की सूरत हाल पर भी आपसे गुफ्तगू करेंगे, डेरा इस्माइल ख़ान की जो सूरत हाल है, मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स आई उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। हमने माजी में बलूचिस्तान के मसले, अंदरून पंजाब के, गिलगित के प्रॉब्लम, कश्मीर के प्रॉब्लम, अंदरून सिंध बिलखुसूस कराची के प्रॉब्लम्स, उस पर गुफ्तगू की है। आज हम आपसे गुफ्तगू करेंगे, बड़ी अहम गुफ्तगू। रिजवान साहब, PTI की हुकूमत आई, PP की हुकूमत आई और JUI की भी हुकूमत रही, बड़े वोट हैं वहाँ पर उनके। डेरा गाजी खान में इलाकाई तरक्की हुई, आइंदा इंतखाबात में किस पार्टी, अवामी पार्टी हासिल होगी, क्या कहेंगे इस बारे में, क्या कहना पसंद करेंगे? पहले तो मैं तस्दीक कर दूं बड़ी मादत के साथ कि आप डेरा इस्माइल खान है। जी जी, डेरा इस्माइल खान नहीं। जी जी। और दूसरी बात ये है, आपकी बात बिल्कुल कोई बात नहीं। दूसरी बात ये है कि आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि डेरा इस्माइल खान से बड़ी नामवर शख्सियात जो मुल्की लेवल पर और इंटरनेशनल लेवल पर उनका एक अपना नाम है, और मौलाना फजल रहमान साहब का ये यही हल्का है। और साबका पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार, साबका स्पीकर कौमी असम्बली करीम कुल्ली का भी यही हल्का है, और अभी हमारे जो मिनिस्टर रहे हैं वफाकी वजीर कश्मीर अमूर कमेटी और गिलगित बल्तिस्तान अली अमीर खान गंडापुर का भी ये वही हल्का है। तो थोड़ा सा पस मंजर मैं आपको ये बताऊंगा कि बहुत कम देखने में आया है कि किसी भी हल्के की आवाम को, डेरा इस्माइल खान की आवाम एक से ज्यादा मरतबा किसी को इत्तेमाद का वोट दें और उसको असम्बली में दें। 2008 से पहले MMA की गवर्नमेंट थी हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में, तो
مولانا صاحب کا اقتدار تھا. پھر اس کے بعد 2008 کا الیکشن ہوا تو عوام نے نوجوان قیادت سمجھ کے فیصل کریم کوبی کو ووٹ دیا اور وہ ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی بنے, لیکن وہ بھی عوام کا اعتماد کھو بیٹھے جس طرح مولانا صاحب کھو بیٹھے. پھر 2013 کا الیکشن آیا, پھر اس میں مولانا فضل الرحمان کو ایک دفعہ آزمایا گیا اور مولانا صاحب کو پھر جو ہے وہ جیت گئے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس سے پہلے پی ٹی آئی یہاں پر نہیں تھی. 2013 کے الیکشن میں پی ٹی آئی نے انٹری کی اور علی امین خان گنڈاپور جو ہے وہ یہاں سے ممبر صوبائی اسمبلی منتخب ہوئے اور پھر پی ٹی آئی پورے صوبے میں جو ہے انہوں نے سیٹیں لی اور صوبے میں ان کی حکومت بن گئی اور اس طرح وفاقی وزیر صوبائی وزیر علی امین خان کو بنا دیا گیا ریونیو کا. تو ایک جو ہے وہ سلسلہ چل نکلا. تو ابھی یہاں پہ عوام جو ہے نا جی, جو لیڈر جو پارٹی عوام میں رہتی ہے, جو لوگ عوام میں رہتے ہیں, انہیں کو عوام پذیرائی دیتے ہیں. اور دوسرے یہ ہے کہ عوام میں وہ لوگ اب کہیں پہ آپ اگر دیکھیں کہ نظریاتی ووٹ, کہیں پہ جاگیردارانہ ووٹ, کہیں پہ زمیندارانہ ووٹ, نوابی ووٹ, اس طرح کا سسٹم ختم ہو گیا. اب عوام سوال کرتے ہیں, عوام حساب مانگتے ہیں, عوام دیکھتے ہیں کہ کون سا لیڈر کس حساب سے عوام کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو میرا یہ خیال ہے اور میرا یہ جو میں نے دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت میں بہت سی چیزیں غلط بھی ہوں گی اور بہت سی چیزیں ٹھیک بھی ہیں. میں ڈیل اسماعیل خان کے حوالے سے بات کروں گا کہ یہاں پہ دو ہی پارٹیوں کی حکمرانی تھی, پیپلز پارٹی اور جے یو آئی. علی امین آیا. ابھی اگر یہ بات توصیف بھائی دیکھی جائے کہ یار مینڈیٹ چوری کیا گیا, تو مینڈیٹ چوری ایک دفعہ تو ہو سکتا ہے, لیکن ووٹ بینک چوری نہیں ہو سکتا. ووٹ بینک بڑھتا ہے اس وقت جب آپ عوام کی خدمت کرتے ہیں اور عوام میں رہتے ہیں. اور میرا یہ خیال ہے کہ ابھی علی امین گنڈاپور نے ووٹ بینک کافی حد تک بنا لیا اور یہاں پہ ڈیرہ اسماعیل خان میں ابھی پی ٹی آئی کو وہ پذیرائی حاصل ہے دوسری جماعتوں کی نسبت. پیپلز پارٹی ہے اور جے یو آئی ہے, تو ان کو آئندہ الیکشن میں بھی کافی ٹف ٹائم ملے گا پی ٹی آئی کی طرف سے, علی امین کی طرف سے. اس حلقے میں 2 حلقے ہیں, M39 اور M38, تو اس میں ان کو کافی ٹف ٹائم ملے گا علی امین کے ہوتے ہوئے. جس طرح وہ سیاست کرتا ہے تو اگر اسی طرح کی یہ سیاست کر کے آئیں گے تو میرا خیال ہے بڑا مقابلہ ہوگا, ادروائز ان کو بڑا ٹف ٹائم ملے گا. رضوان صاحب, ڈیرہ اسماعیل خان میں کی نسبت آپ نے دیکھ رہے ہوں گے اور بھی شہر بھی ہیں, چھوٹے بھی ہیں, بڑے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں پر بنیادی سہولت کی کیا پوزیشن ہے, ابھی موجودہ صورتحال کیا ہے؟ دیکھیے ڈیرہ اسماعیل خان صوبہ خیبر پختونخوا کا دوسرا بڑا شہر ہے اور یہ پارٹیشن سے پہلے کا ڈویژن ہے. اور اب اگر آپ دیکھیں تو یہ اس وقت بڑا کمشنری ہوتی تھی, یہاں سے لے کے سرگودا بھی اس کے ساتھ آتا تھا اور بنو اور اس طرح ٹانک اور بہت سے میاں والی اور یہ سارے اس کے ٹاؤنز ہوتے تھے اور یہ ڈویژن تھا. لیکن پارٹیشن کے بعد یہ پھر اس کی بھی پارٹیشن ہوتی گئی اور الگ الگ چیزیں ہوتی گئی. تو اس حوالے سے دیکھو تو اس علاقے کی اپنی اہمیت ہے, کیونکہ یہ واحد شہر ہے جس سے تمام شہر پنجاب کی بھی اور ادھر ناردرن ایریا کے 5 سے 6 گھنٹے کے فاصلے پر. ٹھیک ہے جی, تو اس حوالے سے اس کی بڑی ایک اہمیت ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ دوسرے شہروں کی نسبت یہاں پہ بنیادی سہولیات کی, شہر کے اندر بھی ابھی بہت سی چیزیں شہر کی عوام کو جو اندرون شہر ہیں ان کو بنیادی سہولیات کے طور پہ چاہیے. لیکن ہمارے جو ریموٹ ایریا ہے, دیہی ایریا ہے, ان کی حالت ابھی بھی بہت خراب ہے. وہاں پہ پینے کا پانی نہیں ہے. اگر آپ تمہیں بتا سکوں تو وہاں پہ ابھی بھی انسان اور جانور ایک ہی جوڑ سے پانی پیتے ہیں. میں کئی جگہوں پہ گیا ہوں, خود میں نے رپورٹ کیا ہے, میں نے وزٹ کیا ہے, تو جب میں نے دیکھا ہے تو آپ دیکھیں کہ یہ لوگ قیام پاکستان سے اب تک ووٹ دیتے آ رہے ہیں, لیکن آج بھی ان کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے, آج بھی ان کے پاس بنیادی طبی سہولیات نہیں ہے. اگر ڈسپینسری ہے تو وہ بند ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جب آئی تو یہ حالات تھوڑے بہتر ہوئے, بند ڈسپینسریاں, بند اسکول, گوشت ملازمین, اس کے اوپر کافی بہتری آئی ہے اور تھوڑا بہت اس میں. لیکن ابھی بھی میں یہ کہتا ہوں کہ 80% کام کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہم ریموٹ ایریا سے, دیہاتوں سے جب زچگی کے دوران کسی پیشنٹ کو لایا جاتا ہے یا تو وہ راستے میں فوت ہو جاتا ہے یا پھر اس کا بچہ ضائع ہو جاتا ہے.
यहाँ की इमरजेंसी के तौर पे। अभी हमारे जो हॉस्पिटल है, अभी भी यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारी सीनियर इंजरीज होती है, इस तरह हादसा हो गया, एक्सीडेंट हो गया, तो उसके लिए हमारे डॉक्टर यहाँ पे सहूलियात नहीं है, वो या मुल्तान रेफर करते हैं या इस्लामाबाद या लाहौर रेफर करते हैं। तो आज भी हम बुनियादी सहूलियात को मुतलाशी हैं, लेकिन पिछले दौर की निस्बत काफी बेहतरी आई है। जो दौर गुजरा है उसमें एज कम्पेयर टू अदर गवर्नमेंट्स और अदर पॉलिटिशियन, इन दिनों में ये 5 से 7 सालों में कुछ बेहतरी देखने को मिली है, जिससे हम ये कह सकते हैं कि अगर ये सिलसिला इस तरह चलता रहे तो बेहतरी आने के ज्यादा इम्कानात है। नजर आ रहे हैं एज कम्पेयर टू जो हमारा माजी में जो दौर गुजरा है, तो उस हिसाब से। लेकिन अभी भी काफी काम करने की जरूरत है, खास तौर पे हमारे देही इलाकों में। दही इलाकों में। तो नाजरीन, आपने इंटरव्यू का पहला हिस्सा देखा। ये तकरीबन 10 मिनट का एक पहला पार्ट है इसका, जो आज मैं अपलोड करने जा रहा हूँ। तो देखिएगा और अपनी राय ज़रूर दीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा कि आपको इंटरव्यू कैसा लगा। इसका दूसरा इंशाल्लाह हिस्सा मैं कल अपलोड करूँगा। टोटल 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है ये इंटरव्यू, जिस पे हमने कोशिश की है कि डे इसमाइल ख़ान के तमाम मसाइल, सियासी सूरत हाल और आवाम को मिलने वाली सहूलियात, बुनियादी सहूलियात को हाईलाइट किया जाए और नेशनल इंटरनेशनल सतह पर डे इसमाइल ख़ान की मसाइल को उजागर करके उनके हल की तरफ पेशकदमी की जाए। तो ज़रूर देखिएगा और अपना फ़ीडबैक दीजिएगा। बहुत शुक्रिया।